अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम एक ऐसे लड़के की बात करेंगे जो बेनमाजी था। तो चलिए शुरू करते हैं। जब मेरी दादी ने कहा, बेटा अल्लाह से रिश्ता टूटे तो सांस भी बोझ बन जाती है। मैं नहीं जानता मैं कौन हूँ, ना शहर बताऊँगा ना नाम। बस इतना समझ लो कि मैं भी कभी उन लड़कों में था जो नमाज को मजाक समझते थे, जो मस्जिद की अजान को मोबाइल की रिंगटोन समझकर साइलेंट कर देते थे। मैं बेपरवाह, बेतकल्लुफ़ और बेनमाज था। हर सुबह जब दादी की धीमी आवाज़ मेरे कानों में आती, बेटा फजर का वक्त हो गया है, चलो नमाज पढ़ लो, तो मैं करवट बदल कर कह देता, दादी अभी तो रात बाकी है, सोने दो। वो मुस्कुराती, लेकिन उनकी आंखों के कोने नम हो जाते। फिर मैं वही करता जो मेरी आदत थी। फ़ोन उठाता, सोशल मीडिया खोलता, रील्स, मीम्स और बेकार हंसी में डूब जाता। दादी फिर उठती, वज़ू करती, जा नमाज बिछाती। उनकी तस्बीह की आवाज़ कमरे के सन्नाटे में गूंजती। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तकिए में चेहरा छुपा लेता ताकि उनकी दुआओं की आवाज़ मेरे कानों तक ना पहुँचे, मगर आवाज़ रूह तक उतर जाती थी। एक दिन मैंने झल्ला कर कहा, दादी आप क्यों हर वक्त नमाज, कुरान और मौत की बातें करती हैं? वो बहुत देर तक चुप रही, फिर बोली, बेटा जो अल्लाह को भूल जाए वो खुद को भी भूल जाता है। मैं हंस पड़ा। दादी आप पुरानी बातें करती हैं, अब वक्त बदल गया है। उन्होंने सिर झुकाया और कहा, वक्त तो रोज़ बदलता है पर कब्र का वक्त नहीं बदलता। उस वक्त मुझे उनकी बात पर हंसी आई, मगर वो हंसी कुछ दिनों बाद मेरे गले में अटकने लगी थी। दादी की तबीयत अब ख़राब रहने लगी, खांसी, सांस फूलना और कमज़ोर जिस्म, मगर जानमाज पर उनका सजदा पहले जैसा ही मजबूत था। मैं बाहर दोस्तों के साथ घूमता, देर रात लौटता, कभी चाय, कभी गाने, कभी मजाक। यही मेरी ज़िंदगी थी। एक रात जब लौटा तो देखा दादी कुरान पढ़ रही थी। मैंने कहा, दादी अब बस भी कीजिए, इतनी इबादत करने से क्या मिलेगा? वो मुस्कुराई और बोली, अल्लाह की याद से दिल को सुकून मिलता है और तुम्हारे जैसा बेदिल समझ नहीं सकता। मैं गुस्से में बोला, दादी मेरा दिल बेदिल नहीं, बस थका हुआ है। वो बोली, थका हुआ दिल नमाज में ही आराम पाता है बेटा। मैं खामोश हो गया पर मान नहीं पाया। मैं सोचता था नमाज सिर्फ बुज़ुर्गों के काम है, जवानी तो एंजॉयमेंट की चीज़ है। एक शाम मैं घर लौटा तो दादी कमरे में नहीं थी। पूरे घर में सन्नाटा था। मैंने आवाज़ दी, दादी, कोई जवाब नहीं। मैं अंदर गया, देखा तो सजदे में थी, मगर बहुत देर सजदे से उठी नहीं, दिल धक से रह गया। मैं भागा, उन्हें हिलाया, दादी उठिए ना। उनकी आंखें नम थी, होठों पर कुछ शब्द ठहरे हुए, या रब मेरे पोते को हिदायत दे। मैं वहीं बैठ गया, आंखों से आंसू खुद ब खुद निकल पड़े। पहली बार उस सजदे में मुझे अपनी बेनमाजी का बोझ महसूस हुआ। अगले दिन उन्हें अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टर ने कहा, उम्र बहुत ज़्यादा है, कमज़ोर हैं, दुआ कीजिए। मैं वही किया जो पहले कभी नहीं किया था। वज़ू किया और सजदे में गिर पड़ा। दिल काँप रहा था, होठों पर सिर्फ एक लफ्ज़ था, या रब दादी को ठीक कर दे। कई रातें बीती। दादी हॉस्पिटल से वापस आई, लेकिन बहुत कमज़ोर थी। वो बिस्तर पर रहती, मगर हाथ में तस्बीह हमेशा होती। एक रात उन्होंने मुझे पास बुलाया, धीरे से बोली, बेटा अगर मैं नहीं रहूं तो नमाज मत छोड़ना, क्योंकि जब मैं मर जाऊंगी तो तेरे लिए सजदे कौन करेगा? कोई नहीं बचेगा। मैं रो पड़ा। दादी ऐसी बातें मत कीजिए। वो मुस्कुराई।
باتیں نہیں بیٹا، حقیقت کہہ رہی ہوں۔ اللہ سے رشتہ ٹوٹ جائے تو ساز بھی بوجھ بن جاتی ہے۔ ان کی طبیعت اب گرتی جا رہی تھی۔ میں نے اپنی عادتیں بدلنی شروع کر دی۔ اب میں ہر صبح فجر کی اذان پر اٹھتا، وضو کرتا، مگر ہر بار آنکھوں سے آنسو بہتے۔ مجھے محسوس ہوتا میرے ہر سجدے میں دادی کی دعا گونج رہی ہے، یا رب میرے پوتے کو اپنا بنا لے۔ ایک دن وہ مجھ سے بولی، بیٹا میں مر جاؤں تو میرے جنازے کی نماز تو خود پڑھانا۔ میں نے کہا، دادی میں نہیں پڑھاؤں گا۔ وہ بولی، تو ضرور پڑھائے گا، کیونکہ تیری توبہ میرے سجدوں کی دعا ہے۔ ایک صبح اذان ہوئی، میں نے نماز پڑھی، گھر آیا تو دادی کی سانسیں بہت ہلکی تھی۔ انہوں نے آنکھیں کھولی، ہونٹوں پر بس یہی کہا، بیٹا اللہ تجھے نماز کی مٹھاس ہمیشہ دے۔ اور ان کی روح خاموش نکل گئی۔ میں نے وہی کیا جو انہوں نے کہا تھا، جنازے کی نماز خود پڑھائی۔ ساری گلی میں لوگوں کی آنکھیں بھیگی تھی۔ میں نے قبر پہ مٹی ڈالی اور وہیں بیٹھ کر کہا، یا رب میری دادی کو جنت کا وہ سکون دے جو انہوں نے میری ہدایت میں کھو دیا۔ اس دن کے بعد میری زندگی بدل گئی۔ اب میں مسجد کا راستہ نہیں بھولتا۔ ہر نماز میں دادی کا چہرہ یاد آتا، ان کا وہ لفظ گونجتا ہے، اللہ سے رشتہ ٹوٹ جائے تو سانس بھی بوجھ بن جاتی ہے۔ میں خود کو توبہ کے سفر میں جھونک دیا۔ اب جب کسی نوجوان کو نماز سے بھاگتے دیکھتا ہوں تو رک کر کہتا ہوں، بھائی میں بھی کبھی تیری ہی طرح تھا۔ اور پھر اسے سناتا ہوں دادی کی وہ بات، اگر گھر میں آگ لگ جائے تو کیا اپنے بچوں کو پیار سے جگائے گا یا کھینچ کر بچائے گا؟ وہ چونک جاتا۔ میں کہتا ہوں، نماز چھوڑنا جہنم کی آگ میں قدم رکھنا ہے۔ کئی بار لوگ ہنستے، کئی بار آنکھیں بھیگ جاتی، مگر ہر بار میں جانتا ہوں کہیں نہ کہیں کوئی دعا اثر کر رہی ہے۔ جب میں ہر جمعہ مسجد میں بیٹھ کر نوجوانوں سے بات کرتا ہوں، انہیں اپنی کہانی سناتا ہوں، کہتا ہوں، بھائی نماز فرض نہیں، رحمت ہے، یہ اللہ کی پکار ہے، آ میرے بندے میں تیری تھکان مٹا دوں۔ اور جب کوئی لڑکا آنسو پوچھتے ہوئے کہتا ہے، بھائی آج سے میں نماز نہیں چھوڑوں گا، تو مجھے لگتا ہے جیسے میری دادی پھر جا نماز پر بیٹھ کر مسکرا رہی ہو۔ کئی بار رات کو جب اکیلا ہوتا ہوں تو تسبیح کے دانے پلٹتے ہوئے دادی کی آواز سنائی دیتی ہے، بیٹا نماز میں جو سکون ہے وہ دنیا کے کسی مزے میں نہیں۔ اور میں ہنس دیتا ہوں، آنکھوں میں آنسو لیے کہتا ہوں، دادی اب سمجھ گیا۔ اب میری صبح اذان سے شروع ہوتی ہے اور رات تسبیح پر ختم۔ دنیا اب بھی وہی ہے، مگر میرا دل اب اللہ کے قریب ہے، کیونکہ ایک دادی کی دعا نے ایک گنہگار پوتے کو سجدے کا راستہ دکھا دیا۔ اور اگر تم یہ کہانی یہاں تک پڑھ چکے ہو تو سنو، یہ صرف ایک واقعہ نہیں، ایک پیغام ہے۔ اگر تیری امی، تیری دادی یا کوئی اپنے تجھ سے نماز کے لیے بلائے تو سمجھ لینا وہ تجھ سے جہنم کی آگ سے بچا رہی ہے۔ نماز صرف جھکنا نہیں، یہ اللہ کے سامنے اپنا گناہ مان لینا ہے۔ یہ وہ در ہے جہاں گرنے والا کبھی نہیں ٹوٹتا۔ قبر میں کوئی اذان نہیں ہوگی، کوئی فون نہیں بجے گا، صرف ایک سوال ہوگا، تیری نماز کہاں ہے؟ بھائی لوٹ آ، ابھی وقت ہے، کیونکہ کل وہ وقت نہیں رہے گا۔ آج سجدے میں سر رکھ اور کہہ دے، یا رب میں لوٹ آیا ہوں، آمین یا رب العالمین۔ جو بھی یہ کہانی سنے یا پڑھے، اللہ اس کے دل کو
نماز کی طرف موڑ دے اور اس کی ہر توبہ کو قبول کر لے، آمین۔ آپ کو اگر میرا ویڈیو پسند آیا ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور پیارا سا کمنٹ